तहलका अंगेज आफाक अहमद की गिरफ्तारी, हकीकत क्या है? एमक्यूएम की पीएसपी के बगैर प्रेस कॉन्फ्रेंस, एक और नया इंकशाफ। नेशनल स्टेडियम की रोशनियों में किसकी तलाश जारी रही? खालिद मकबूल सिद्दीकी और कामरान टेसूरी साथ साथ। ऑपरेशन शुरू हो गया, 50 अफराद गिरफ्तार। अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं अपने परवरदिगार के शुक्र से। आज पूरा दिन शहर के अंदर अहम अहम खबरें चलती रही। कहीं पर हेवी ट्रैफिक को आग लगाने के वाकयात रूनुमा होते रहे, तो कहीं पर गिरफ्तारियां और छापों का सिलसिला जारी रहा, और उसी में धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस भी होती रही, और उसी में एक इतलात आई कि आफाक अहमद को गिरफ्तार कर लिया गया है। डंपर एसोसिएशन का यह मुतालबा सामने आया कि वो सड़कें उस वक्त तक नहीं खोलेंगे जब तक आफाक अहमद के खिलाफ एफआईआर दर्ज नहीं होती है। इस पूरे वाकयात की सीरीज क्या है, मैं आपको एक एक लम्हे की खबर दूंगा, और उसके साथ साथ एमक्यूएम लंदन यानी अल्ताफ हुसैन साहब की तरफ से एक दो दिन के अंदर तीसरा बयान किस हवाले से है, और फिर उसके बाद एमक्यूएम पाकिस्तान की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस, लेकिन उसमें पीएसपी का फैक्टर कहां पर गायब रहा, ये एक अहम नुक्ते पर बात करेंगे। जमात इस्लामी यहां पर क्यों खामोश रही, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप क्या सोचती रही, और एक और बड़े तसादुम की बात, ऑपरेशन शुरू हो चुका, 50 अफराद की गिरफ्तारियां, लोग कराची शहर में छुपे फिर रहे, आखिर इसकी वजह क्या है, ये सारी की सारी तफसीलात आज के प्रोग्राम में शामिल होगी। लेकिन उससे पहले मैं अपने दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बुजुर्गों, मेरी बहनों, मेरे बच्चों, सबसे एक छोटी सी दरख्वास्त, डरिए मत इन सब हालात में। चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाइए। आइए गुफ्तगू के सिलसिले का आगाज करते हैं। इससे पहले कि मैं एमक्यूएम के इख्तलाफात और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चंद अहम चीजों पर गुफ्तगू करूं, मैं चाहता यह हूं कि मैं आपको सीरीज के साथ कुछ वाकयात बताना शुरू करूं कि मामला कहां पर जाकर रुक रहा है। ये 8 फरवरी की बात है। 8 फरवरी यानी कि हफ्ते के रोज आफाक अहमद साहब की तरफ से ये ऐलान हुआ था, और सिर्फ 7 मिनट की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, जिसमें उन्होंने खुले लफ्जों में इस बात का ऐलान किया था कि कराची शहर में कातिल डंपर को रोका जाएगा और महाजर नौजवान इसे रोकेंगे। 48 घंटे का टाइम दिया गया था। उसके बाद से सीरीज का आना शुरू हो गया। आपने कल के प्रोग्राम में यहां तक की तफसीलात सुनी थी, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, और फिर यानी कि 10 और 11 तारीख की रात के दरमियान क्या मामलात होते रहे, और 11 तारीख को क्या कुछ होता रहा, ये सारी तफसीलात आपके सामने मैं पेश करने वाला हूं। तो जरा सुनते जाइए और क्या मामलात हैं। जब आफाक अहमद साहब की तरफ से यह ऐलान किया गया 11 तारीख की सुबह 8 बजे से कोई हेवी ट्रैफिक नहीं चलेगा। कवानीन के मुताबिक कराची शहर के अंदर हेवी ट्रैफिक का टाइम रात 11 से सुबह 6 बजे तक का है, लेकिन मुसलसल 1 महीने के अंदर इसकी खिलाफ वर्जी के नतीजे में अब तक 80 से ज्यादा अफराद अपनी जानों से जा चुके हैं। इसके बाद यह ऐलान मुख्तलिफ सियासी जमातें करती जा रही थी, हुकूमत की तरफ से कोई संजीदा एक्शन नहीं आ रहा था, और फिर आफाक अहमद साहब की तरफ से ये ऐलान कि 11 तारीख की सुबह 8 बजे के बाद किसी हेवी ट्रैफिक को नहीं देखा जाएगा। अब हुआ क्या, 8 बजे के बाद से लेकर 3 बजे तक के मैं वाकयात आपको बताता हूं, तो आपको बहुत सारी चीजों का क्लियर हो जाएगा। इस ऐलान के बाद लांडी के अंदर सबसे पहले एक हेवी ट्रैफिक को, एक हेवी जो डंपर था उसे रोका गया। जब उसे रोका गया और वहां पर मज़ाहमत हुई, तो वहां पर जो कोई भी मुश्तिल अफराद थे उन्होंने उसे आग लगा दी, और उसके बाद ये वाकयात शहर के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर फैलते गए। फिर उसके बाद लियाकताबाद की इतलात आना शुरू हुई, उसके बाद मंगोपीर की इतलात आना शुरू हुई, और उसके बाद सुरजानी टाउन की इतला आना शुरू हुई कि सुरजानी टाउन में भी एक वाटर टैंकर को आग लगा दी गई है। पूरे शहर के अंदर हैरत अंगेज तौर पर इस दौरान, यानी कि आप ये देखिए कि 8 बजे से लेकर आज ये पहला दिन, गुज़िश्ता 40 दिनों के अंदर ये पहला दिन गुजरा है कि जिसमें कोई डंपर का वाकया रोनुमा नहीं हुआ है।
कल सरीना जो मोबाइल मार्केट है सखी हसन पर, वहां के भी एक ताजिर के साथ ये वाकया रोनुमा हुआ था कि उसकी वहां पर वो जहां भाग हुआ, लेकिन आज ये वाकया नहीं हुआ। मगर उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद डंपर एसोसिएशन ने शहर में दाखिले के कई रास्ते बंद कर दिए और उनकी तरफ से ये मुतालबा आना शुरू हुआ कि आफाक अहमद के खिलाफ FIR दर्ज की जाए। लेकिन उसके साथ साथ ही कुछ और मामलात होना शुरू हुए। लांडी, कोरंगी, मलीर, सुरजानी टाउन और शहर के कई इलाकों के थानों के अंदर FIR दर्ज होना शुरू हो चुकी। उसके बाद फिर पुलिस ने इन डंपर्स को तो रोका या नहीं रोका, लेकिन ये बात सामने आना शुरू हुई कि कराची के नौजवानों के खिलाफ FIR दर्ज हुई और उन FIR में बाकायदा लड़कों के नाम भी दर्ज किए गए। हैरत अंगेज तौर पर अगर वहां से कोई जाए वकुआ से कोई शख्स नहीं पकड़ा गया तो उसके बावजूद FIR में जो नाम दर्ज किए गए वो भी हैरत कुन थे। उसके बाद लांडी के अंदर एक होटल में बैठे हुए कई अफराद को गिरफ्तार किया गया, जिनमें से बाद में यह पता चला कि इनका ताल्लुक महाजिर कौमी मूवमेंट यानी आफाक अहमद की जमात से। उसके बाद शहर में ये अफवाहें गर्दिश करना शुरू हो चुकी कि भाई बहुत सारे कारकुनान को गिरफ्तार किया जा चुका है आफाक अहमद साहब के कारकुनान की तरफ से और एक हेवी ऑपरेशन शुरू किया गया है। फिर उसके बाद पुलिस के एक सरबराह की तरफ से यह बयान आया, पुलिस के एक अहम अहदेदार की तरफ से यह बयान सामने आया कि जो भी लोग इस मामला में इन्वॉल्व हैं उन सब के खिलाफ दहशत गर्दी के एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया जाएगा। यानी जो लोग भी एहतजाज कर रहे थे उन सब को दहशत गर्द करार दे दिया गया। इस सारी सूरत हाल को देखते हुए और उस वक्त के हालात के मुताबिक यकायक एक ऐलान तमाम सहाफियों के पास आता है। कोई वक्त होता है 3:30 बजे जब ये मामला चल रहे होते हैं, 4 बजे के करीब ये सब सहाफियों को मैसेज आता है कि आफाक अहमद ने एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस का ऐलान किया हुआ है, हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस का टाइम 5 बजे दिया जाता है। तमाम सहाफ़ी यानी कि शहर के तमाम बड़े सहाफ़ी और तमाम टीवी चैनल्स 5 बजे आफाक अहमद साहब के घर पर मौजूद होते हैं और 5:15 बजे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू होती है। जैसे ही 5:15 बजे के बाद ये प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू होती है, मतलब 5:15 और 5:30 के दरमियान ये प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू होती है। सहाफ़ियों की बड़ी तादाद वहाँ पर मौजूद होती है, तमाम टीवी चैनल्स के कैमरे मौजूद होते हैं और आफाक अहमद साहब इस बात का जिक्र शुरू करते हैं कि जनाब लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है। ऐन उसी वक्त एक ऐसा वाकया होता है जिसकी वजह से पूरे पाकिस्तान के अंदर एक खबर गर्दिश करना शुरू कर जाती है। यही वो बात, यही वो नुक्ता है जो मैं आपको बताना चाहता हूं। होता क्या है, मंजर क्या होता है, इस बात को जरा सा देखिए कि भरी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही होती है, सहाफियों की बड़ी तादाद मौजूद होती है, आफाक अहमद साहब का घर मौजूद होता है और एक पुलिस का आला अहलकार, मैं लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूं, एक पुलिस का आला अहलकार अपने कई सिपाहियों के साथ उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर आ जाता है। अब इत्तलात ये आती हैं कि बाहर पुलिस की बहुत सारी गाड़ियां हैं और जो सहाफ़ी बाहर मौजूद होते हैं उन तक ये इत्तलात आती है कि शायद आफाक अहमद को प्रेस कॉन्फ्रेंस से रोका जाने वाला है और शायद उन्हें गिरफ्तार किया जाने वाला है। यही बात भरी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जब आफाक अहमद पुलिस को आता हुआ देखते हैं तो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस लाइव चल रही होती है पाकिस्तान के कई टीवी चैनल्स के अंदर, क्योंकि इस वक्त ज़ाहिर डंपर का एक बड़ा इशू हुआ होता है, FIR की बात हो रही होती है, कई सोशल मीडिया ग्रुप्स पर, फेसबुक पेजेस पर ये लाइव चल रहा होता है और एन उसी वक्त पुलिस का उनके प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर आ जाना, उसी वक्त आफाक अहमद साहब पूछते हैं कि क्या तुम मुझे गिरफ्तार करने के लिए आए हो? तो क्या पूछते हैं ये देखिए और उसके बाद क्या होता है ये पूरी तफसीलात मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले आप ये मंजर देखिए। लेकिन क्या इस शहर का इंफ्रास्ट्रक्चर जो पीपल्स पार्टी ने बर्बाद कर दिया इस काबिल है कि यहाँ पर हैवी ट्रैफिक चल सके? और इस हैवी ट्रैफिक की मौजूदगी में ये पुलिस वाले कौन हैं? अगर मुझे लेने आए हो तब भी आप बाहर खड़े होंगे, फिर आप लेंगे, नहीं तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कर रहे हो? तो आ जाओ, इधर आ जाओ जनाबे वाला। अब उसके बाद जब ये बात हो जाती है वो कहता है कि जनाब नहीं, मैं तो सिक्योरिटी के लिए आया हूं। तो हैरत अंगेज तौर पर सिक्योरिटी के लिए आने के लिए वो प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर किस तरीके से एक शख्स पुलिस एहलकार आ जाता है, सारे एक प्रोटोकॉल होता है, चीज़ें होती हैं, सबको ये खदशा होता है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस के फ़ौरन बाद मुमकिन तौर पर आफाक अहमद को गिरफ्तार किया जा सकता है। लेकिन आफाक अहमद साहब की 22 मिनट की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस
ہوتی ہے، کچھ سوالات کے جوابات ہوتے ہیں جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب نے ہمارا کسی پختونوں سے کوئی جھگڑا نہیں جو یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں، ہمارا صرف اور صرف ڈمپر مافیا کے خلاف ہے اور اس کی سب ذمہ داری پاکستان پیپلز پارٹی کی موجودہ حکومت پر آتی ہے۔ تمام صحافی اس بات کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں، ہم بھی انتظار کر رہے ہوتے ہیں، ہم نے بھی اپنے فوکس جادوگرنی کو دوڑایا ہوا ہوتا ہے، ہم یہ جاننا چاہ رہے ہوتے ہیں کیا واقعی میں جس طریقے سے دن بھر میں آفاق احمد صاحب کے کارکنان کے خلاف جو ایف آئی آریں درج ہوئی ہیں اور جس طریقے سے گرفتاریاں ہوئی ہیں، کیا آفاق احمد صاحب کو پریس کانفرنس کے فوراً بعد گرفتار کر لیا جائے گا یا نہیں کیا جائے گا؟ ہم منتظر رہتے ہیں، صحافی بھی منتظر ہوتے ہیں۔ عموماً ہوتا ہی ہے کہ آفاق احمد صاحب کے پریس کانفرنس کے بعد صحافی وہاں پر بیٹھتے ہیں، کسی بھی کی پریس کانفرنس ہوتی ہے تو اس کے بعد صحافی بیٹھتے ہیں، تھوڑے سے گپ شپ ہوتے ہیں، سب ان لیڈران جو کوئی بھی کہیں پہ بھی کسی کی پریس کانفرنس ہو تو ہی ہوتا ہے، لیکن فوری طور پر آفاق احمد صاحب کے ساتھ وہ سارے صحافی روانہ ہو گئے۔ اب وہاں پر صورتحال کیا تھی؟ پولیس باہر موجود، آفاق احمد صاحب گھر میں موجود، پورے شہر میں یہ افواہ گردش کرنا شروع ہو جاتی ہے کہ آفاق احمد کو اریسٹ کر لیا گیا۔ بات ہے 5:45 کی، بات ہے 5:45 بجے 11 تاریخ کی یہ صورتحال میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، پورا دائچہ میں نے آپ کو دے دیا۔ اب معاملہ یہ ہے کہ ایک طرف ڈمپر ایسوسی ایشن والے نے اپنا مظاہرہ ختم نہیں کیا، وقت اس وقت ہو رہا ہے 7:30، یعنی کہ اس واقعے کو تقریباً 1.5 گھنٹہ گزر چکا ہے، ڈمپر والے وہاں پر موجود تھے، ان کی یہ درخواست ہے آفاق احمد صاحب کے خلاف ایف آئی آر درج کی جائے۔ تو آفاق احمد صاحب نے اس پریس کانفرنس کے اندر یہ بھی کہا تھا کہ اگر ڈمپر کوئی حادثہ کرتی ہے تو ڈمپر مالکان کے خلاف ایف آئی آریں کیوں درج نہیں ہوتی، پھر اس کے ذمہ داروں کے خلاف ایف آئی آریں کیوں درج نہیں ہوتی ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ اگر گرفتار کرنا ہے تو گرفتار کر لیں، میں 8.5 سال جیل ویسے ہی کاٹ چکا ہوں، یہ کوئی مسائل نہیں ہے، گرفتاری سے ہم نہیں ڈرتے، ہم ان کے خلاف احتجاج جاری رکھیں گے۔ بہرحال یہ پریس کانفرنس ہو گئی، اب ہم نے جادوگرنیاں لگا کے رکھی ہوئی تھی کہ گرفتاری ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے، مگر اس دوران جب میں پروگرام ریکارڈ کر رہا ہوں 1.5 گھنٹے کے اندر پورے شہر میں یہ افواہیں گردش کر رہی ہیں کہ آفاق صاحب کی گرفتاری ہو چکی ہے۔ ہماری جادوگرنی وہیں موجود تھی، وقت 7:30 بجے، تاحال ابھی تک کوئی گرفتاری عمل میں نہیں آئی۔ تو کیا یہ گرفتاری رات کے کسی پہر میں ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی ہے؟ جس طریقے سے پولیس آئی تھی یا جس طرح کی صورتحال تھی اس سے تو یہ واضح اشارہ تھا کہ کوئی بڑا آپریشن ایک بار پھر ہو رہا ہے۔ اب اس کی وجوہات کیا ہے؟ 8 سال کے بعد، یعنی سن 2013 کے بعد سے اگر آپ غور کریں، جب ایم کیو ایم کے خلاف آپریشن شروع ہوا، اس سن 2013-14 کے بعد سے لے کر یہ گزشتہ 10 سالوں کے اندر 10 سے 11 سالوں کے اندر یہ پہلا موقع ہے کہ مہاجر کمیونٹی، چاہے اس میں پی ایس پی ہو جماعت ہو، چاہے ایم کیو ایم لندن ہو، چاہے ایم کیو ایم پاکستان ہو، یا مہاجر کمیونٹی آفاق احمد صاحب کی جماعت ہو، ان سب کی طرف سے کوئی جو ظاہر الطاف حسین صاحب کی طرف سے تو وہ ایک موومنٹ ان کی چل رہی کہ ان پر پابندی کے خلاف، وہ پابندی کے لیے وہ ان پر سے ہٹائی جائے، لیکن اس کے باوجود شہر کے اندر مہاجر نام کے حوالے سے جو ریزسٹیو موومنٹ ہے، ریزسٹنس موومنٹ ہے، 10 سال کے بعد کوئی ریزسٹنس موومنٹ ہوئی ہے۔ ریزسٹنس موومنٹ سمجھ رہے ہیں؟ کوئی مزاحمتی تحریک شروع ہوئی کسی ایشو پر، مزاحمتی تحریک کسی ایشو پر ہونا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ بشرا زیدی کیس، ایم کیو ایم کے عروج کی سب سے اہم وجہ بشرا زیدی کیس تھا، یعنی کہ بشرا زیدی کیس وہ بھی ٹرانسپورٹ مافیا کے خلاف تھا، اور پھر وہ جب بشرا زیدی کا ثانیہ رونما ہوتا ہے اور اس کے بعد کیا صورتحال ہوتی ہے یہ آپ کے سامنے موجود ہے۔ اس حوالے سے پھر یہ بھی بات دیکھی گئی کہ ایم کیو ایم لندن بھی اس ایشو کو بہت اچھی طریقے سے سمجھ رہی ہے، اور گزشتہ 2 دنوں کے اندر ان کی طرف سے بھی جو مصطفیٰ عزیز آبادی صاحب ہیں، رابطہ کمیٹی کے ان کے سربراہ ہیں، ان کی طرف سے بھی مسلسل یہ اسٹیٹمنٹس آ رہے ہیں کہ ڈمپر مافیا کے حوالے سے اس کو ہر صورت میں روکا جائے۔ پھر ایم کیو ایم پاکستان نے بھی ایک پریس کانفرنس کی کہ جس پہ انہوں نے ڈمپر پر پابندی کی بات کی۔ تو جو ڈمپر ایشو ہے اور یہ مقامی اور غیر مقامی کے علاوہ دیگر ایشوز میں کنورٹ ہوتا جا رہا ہے، لیکن اب اس میں ایک بڑا اہم عنصر ہے کہ کیا یہ رات کو یہ جو گرفتاریاں ہوئی ہیں کیا رات بھر مزید گرفتاریاں ہوں گی، اور جو چیزیں ہو رہی ہیں اس میں آفاق احمد صاحب کے ساتھ کیا معاملات ہوں گے، سب کی نگاہیں اس پر ہیں، اور ظاہر ہے ہماری نگاہیں بھی اسی معاملے کی طرف ہے کہ یہ معاملہ ہوتا ہے کیا ہوتا ہے۔ اگر اس حوالے سے مزید اپڈیٹ آئے گی تو ہم آپ کو بتائیں گے۔ اب چلتے ہیں دوسرے موضوع کی طرف اور دیگر موضوعات کی طرف آتے ہیں۔ ایک سیریز چل رہی ہے، ظاہر ہے اسلام آباد تو ہم سے کئی دور ہے، یہاں تک کہ یہاں کا موسم اور اسلام آباد کے موسم میں بھی فرق ہوتا ہے، تو ظاہر ہے یہ موسم کا فرق حالات کے مطابق بھی ہوتا ہے۔ تو یہاں پر جو حالات چل رہے ہیں وہ اسلام آباد کے حالات نہیں ہوتے، اور جو اسلام آباد کے حالات ہوتے ہیں وہ یہاں کے حالات نہیں ہوتے۔ ہاں البتہ اسلام آباد میں اگر حالات بدلتے ہیں تو یہاں کے حالات بھی بدلتے ہیں، اسلام آباد کے قریب کے حالات اگر کہیں بدلتے ہیں تو یہاں کے بھی حالات بدلتے ہیں۔ خیر نقطہ یہ نہیں ہے، نقطہ اس سے آگے کی خبر میں آپ کو دے رہا ہوں۔
یہ توقعات کل رات کو ایم کیو ایم میں جو اختلافات موجود ہیں، یعنی کہ پی ایس پی اور ایم کیو ایم پاکستان کے لوگوں کے درمیان، جو ویسے تو ایم کیو ایم پاکستان ہے لیکن یہ دو فیکٹرز کے درمیان جو اختلافات موجود ہیں، اس میں ایک بار پھر شدت کی نشانیاں ہوئی ہیں۔ رات کو 11 بجے کی بات ہے، 10 تاریخ رات 11 بجے ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما ڈاکٹر فاروق ستار صاحب وسیم بدامی صاحب کے شو میں موجود ہوتے ہیں۔ وہ اس بارے میں بار بار پوچھتے ہیں کہ جناب اختلافات موجود ہیں، لیکن فاروق ستار صاحب کمال فن رکھتے ہیں بات گھمانے کا۔ جب تک وہ خبر دینا نہ چاہے، خبر آتی نہیں ہے۔ لیکن ڈاکٹر فاروق ستار صاحب نے کہا کہ بھائی رات گئے، ہم لوگ بیٹھے ہیں، 2 نشستوں سے ہم بیٹھے ہیں اور معاملات حل ہو گئے ہیں۔ میں نہیں کہہ رہا، یہ کون کہہ رہا ہے؟ ڈاکٹر فاروق ستار صاحب۔ مگر جو واٹس ایپ گروپس میں ادھر یہ خبریں چلتی رہی کہ انیس قیوم خانی صاحب اور مصطفیٰ کمال صاحب کے حوالے سے مسلسل چاکنگز ہوئی ہیں کچھ علاقوں میں۔ میرے پاس اس کی کوئی تصدیق شدہ خبر نہیں آئی، لیکن واٹس ایپ گروپس میں یہ چاکنگ کا سلسلہ نظر آیا کہ جناب وہ ان کے حوالے سے ہو رہی ہے۔ اب آئیے آگے کی طرف چلتے ہیں۔ اب جب فاروق ستار صاحب کا یہ بیان سامنے آ چکا تھا، رات 11 بجے کے معاملات تقریباً طے ہو چکے، ہمیں آگے جانا ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ 11 تاریخ کی دوپہر کو ایک پریس کانفرنس کا اعلان کیا گیا تھا۔ اس پریس کانفرنس کو دیکھیے، یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ اس پریس کانفرنس کو غور سے دیکھتے جائیے آپ، اور اب آپ دیکھ کر سمجھیے۔ یہ پریس کانفرنس میں فاروق ستار صاحب موجود ہیں، خواجہ اظہار صاحب موجود ہیں اور امین الحق صاحب موجود ہیں۔ یہ تو ڈانس کا سٹیپ ہو گیا نا؟ نہیں، وہ کون کرتا تھا شانی ڈانس اس طرح کا؟ وہ مائیکل جیکسن۔ شانی سے آپ پوچھیں اس ساری چیزوں کا۔ اچھا یہی رقص کا سما یہاں پر جاری۔ اب اس پریس کانفرنس میں بیٹھے ہوئے لوگوں سے آپ کو واضح طور پر نظر آ رہا ہوگا، یہ مجھے یاد آ رہا ہے سن 2021 تک کی پریس کانفرنس، 2016 سے 2021 تک کی پریس کانفرنس۔ اسی طرح کا انوائرمنٹ کھلے میں نہیں ہوتی تھی، یہاں پر ہوتی تھی۔ خواجہ اظہار اس طرف بیٹھے ہوتے تھے، یہ اس طرف امین الحق بیٹھے ہوتے تھے، فاروق ستار نہیں ہوتے تھے، کوئی اور ہوتا تھا، لیکن سیٹ اپ وہی تھا۔ پی ایس پی غائب، مصطفیٰ کمال صاحب لوگ اس میں موجود نہیں، ان کے لوگ موجود نہیں۔ ڈومیسائلز کے حوالے سے انہوں نے کافی دھواں دھار باتیں کہی، اور ایم پی ایس کے ساتھ انہوں نے پریس کانفرنس کا کہا تھا، لیکن جو خواجہ صاحب اور امین الحق صاحب پریس ظاہر ہے وہ نہیں ہے۔ مگر ڈومیسائل کے حوالے سے ظاہر سی بات ہے کہ جو کورٹ میں گئے تھے وہ خواجہ اظہار الحسن گئے تھے، لیکن خواجہ اظہار الحسن صاحب کو کئی پریس کانفرنسز کے اندر اس طریقے سے نہیں بلایا گیا جب سے مصطفیٰ کمال صاحب کا پلیٹ فارم زیادہ مضبوط ہوا تھا۔ دونوں صاحب بھی نظر نہیں آتے تھے، لیکن خواجہ اظہار الحسن صاحب کا آنا اس بات کی واضح نشانی تھی، اور برابر میں امین الحق صاحب کا بیٹھنا بھی اس واضح نشانی کے طور پہ تھا کہ اس میں اہم چیزیں ساری غائب تھی۔ اشارہ یہ ہے۔ اس کے بعد ایک اور پریس کانفرنس ہوتی ہے افتخار صاحب کی، اور وہ پی ایس پی فیکٹرز کے طور پر ہوتی ہے، یعنی کہ دونوں میں معاملات تاحل حل ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ اب اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ آج کراچی شہر میں ایک بہت بڑا ایونٹ تھا، اور بہت بڑا ایونٹ یہ تھا کہ نیشنل اسٹیڈیم کا افتتاح تھا۔ ہر بار نیشنل اسٹیڈیم میں میچ ہو یا کوئی بھی تقریب ہو، شارع فیصل کا جو حال ہوتا ہے وہ آپ کے سامنے موجود ہوتا ہے، لیکن خبر تھی کہ تلاش میرے یار کی تھی، تلاش میرے یار کی تھی۔ دنیا میں کروڑوں لوگ ہیں، لیکن ہمیشہ جس سے دل لگتا ہے اسی کی تلاش ہوتی ہے نا۔ اور ہم جیسے صحافیوں کی کا مسئلہ یہ ہے کہ ہم جہاں جاتے ہیں ہمیں صرف ایک چیز کی تلاش ہوتی ہے، خبر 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 خبر۔ جب کامران ٹیسوری صاحب نیشنل اسٹیڈیم کا افتتاح کر رہے تھے تو میری نظریں آگے پیچھے اوپر نیچے تلاش کر رہی تھی کہ کون آیا ہوا ہے۔ مجھے نظر آئے خالد مقبول صدیقی صاحب، صحیح ہے، وفاقی وزیر ہے، کراچی سے تعلق ہے۔ محسن نقوی صاحب پی سی بی کے سربراہ ہے، صحیح ہے۔ لیکن اس طرح کی آفیشیل میٹنگز کے اندر ہم نے پہلے ماضی میں تو یہ دیکھا کہ جب کامران ٹیسوری صاحب ہوتے تھے تو ان کے ساتھ ساتھ کہیں نہ کہیں مصطفیٰ کمال صاحب بھی ہوتے تھے۔ اکثر آپ نے اس طرح کی دیکھی، جو گورنر ہاؤس کے اندر تقاریب ہوتی تھی، دیگر تقاریب ہوتی تھی، اس کے اندر باقاعدہ ان کو دعوت ہوتی تھی، اور وہ خانہ کعبہ کے امام آئے تھے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کی تو ویل چیئر کو دونوں، ایک چیئر سے ادھر مصطفیٰ کمال صاحب نے پکڑا تھا، ادھر سے کامران ٹیسوری صاحب نے پکڑا تھا، دونوں لے کے جا رہے تھے، نہیں تھے۔ کراچی کا اتنا بڑا ایونٹ، کراچی شہر کا نیشنل اسٹیڈیم کا افتتاح، پورے شہر کی نگاہیں اس کی طرف، سب کی میڈیا کی، عالمی میڈیا کی نگاہیں اس طرف، لیکن موجود نہیں تھے۔ مراد علی شاہ موجود تھے، وزیر اعلیٰ سندھ موجود تھے اور وہاں پر تھے۔ یہ اشارے کس طرف جا رہے ہیں؟ یہ اشارے اس طرف جا رہے ہیں کہ جناب ابھی تک وہ انگریزی میں کہتے ہیں نا آئس میلٹ نہیں ہوئی، یعنی کہ ابھی تک برف پگھلی نہیں ہے۔
बर्फ सख्त है, कब तक सख्त रहेगी इसका इशारा और देखिए कि फिर नोटिफिकेशन आ जाता है कि जनाब फलां को हमने निकाल दिया, फलां को हमने निकाल दिया। लेकिन ये निकलते हैं या नहीं निकलते वो एक अलहदा बहस। आइए अगली खबर की तरफ चलते हैं। दो बड़ी खबरें मैंने आपको दे दी जिनका लिंक है। तीसरी बड़ी खबर ये कि ये बात बार बार सिंध की तमाम यूनिवर्सिटीज के अंदर एहतजाज का सिलसिला जारी था कि जनाब आप ब्यूरोक्रेट्स को, सरकारी अफसरों को यूनिवर्सिटीज का सरबराह नहीं बना सकते, उसके खिलाफ एहतजाज जारी था। लेकिन सिंध हुकूमत इस बात में बज़द है कि वो सरकारी अफसरान को ही हर सूरत के अंदर लेकर आएगी। और उसके लिए उन्होंने इतने एहतजाज के बाद, तुलबा एहतजाज कर रहे हैं, तालबात एहतजाज कर रही हैं, असातिज़ा एहतजाज कर रहे हैं, वीसीस वाइस चांसलर एहतजाज कर रहे हैं, सहाफ़ी एहतजाज कर रहे हैं, लेकिन वो इस बात में बज़द थे कि कानून लाना है। और उन्होंने इसे सिंध असम्बली से पास भी करवा दिया। मगर इतलात ये हैं कि कामरान टेसोरी ने उस पर दस्तखत करने से इनकार कर दिया है। यूं तो इस दस्तखत ना करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि अगले चंद दिनों के अंदर ये खुद ब खुद कानून का हिस्सा बन जाएगा। लेकिन ये इशारा कर रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम के दरमियान भी मामलात सीधे नहीं है। दूसरी तरफ एक बड़ी अहम इतलात हमारे पास मौसूल हो रही है और वो इतला भी बहुत ज्यादा अहम है और वो है सिस्टम के हवाले से। सिस्टम जिसे कहा जाता है, सिस्टम के हवाले से एक बड़ा अहम नाम लिया जाता रहा है और वो है सिद्दीक एमजी का। अब एमजी एजी मजीद का के हवाले से कहा जाता है कि वो सिस्टम को चलाने के लिए फ्रंटमैन तस्वुर होते हैं और इनका फ्रंटमैन जो है वो सिद्दीक आदम जी के मुताल्लिक कहा जाता है। सिद्दीक आदम जी के हवाले से कई बातें गर्दिश कर रही हैं और ये गर्दिश करती हुई बातें बहुत सारे सवालात को जन्म ले रही है और वो क्या होंगी या आइंदा दिनों के अंदर एक बड़ी खबर के तौर पर आपके सामने मैं पेश करने वाला हूं। जिन खदशात का, जिन बातों का मैं इजहार कर रहा हूं उसे याद रखिएगा कि ये आइंदा दिनों के अंदर बड़ी खबर बनेगी। इसकी पूरी डिटेल्स मैं आइंदा चंद दिनों के अंदर आपको देने वाला हूं कि आखिर ये मामलात क्या चल रहे हैं, सिद्दीक आदम जी का नाम क्यों आ रहा है फ्रंटमैन के तौर पर, किस लिए लिया जा रहा है, कौन ले रहा है, क्यों ले रहा है, कैसे ले रहा है और वजूहात क्या है और इस सब का मकसद क्या है। एक बड़ी तहलका अंगेज स्टोरी आपको मैं देने वाला हूं आइंदा चंद दिनों के अंदर। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको खुश व खुर्रम रखे, आबाद रखे, सलामत रखे, कायम रखे। अब तक की ये बड़ी खबर थी शहर कराची से। मज़ीद खबरों के लिए भी अनीस मंसूरी को ज़रूर देखते रहिए। इजाज़त दीजिए, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।